बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप सोकी टीवी देख रहे हैं। मैं हूं आपका खादम मलक मोहम्मद नवाज सोकी हाजिर खिदमत। नाज़रीन, मेरे साथ जो मेहमान हैं भाइयों में से हैं जनाब शमशाद मागड़ साहब, कौन नहीं जानता। और हमारा ये जो प्रोग्राम चल रहा है किस्त वाइज ये सोसाइटियों पे, जो इन्होंने माशाल्लाह लोगों को बचाया है, बड़ी लोग दुआएं भी दे रहे हैं, काले भी आई हैं। और ख़ासकर ये चक्री एरिया से मुझे काले आई हैं। सोकी साहब, आपने ये जो इशू उठाया है इस पे वो तो जो लोग लुटे हैं कहते हैं हम तो जीने के काबिल नहीं रहे, खासकर ये सोसाइटियों की वजह से। वो क्या जी कहते हैं, हमारे नाला जो दरियाए स्वां था इसमें हजारों मछलियां हम दिन को पकड़ लेते थे और बड़ी बड़ी साफ और बेहतरीन मछली थी। आजकल मछलियां तो खत्म हो गई हैं, लिहाजा ये जो सीवरेज गटरों वाला पानी है इसने हमारी तबाही मचा दी। आप वो कहते हैं जी हमारे यहाँ इधर आगे जरा सर्वे करें, हमारे जो कुएं थे बोर है वो भी बदबूदार हो गए, पानी पीने के काबिल नहीं रहा, हम नहाने के काबिल भी वो पानी नहीं रहा, इतनी बदबू है। तो चलते हैं फिर मागड़ भाई के पास। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। मागड़ भाई ये तो एक चलो ये जो लोग लुट गए तो लुट गए, ये नवा इशू निकल आया लोगों ने, मतलब बीमारियां तो ये वो एक एक बनसी जनाब। सोकी साहब बहुत शुक्रिया आपका। ये प्रोग्राम आप ये तीसरा जिसमें मर्जी ये सारा समझते हैं मेरे दोस्त, उर्दू में रखें, पंजाबी में रखें, हल्की फुल्की पश्तो भी मार लें, कोई मसला नहीं। पश्तो आपको पता है, मुझे आती नहीं राजा ठीक है। अच्छा, वो अर्ज ये करना थी कि आपने उर्दू में इसका जो समाम बांधा है। जी उर्दू में रख लें आप। मैं उर्दू में जी गुजारिश ये करना थी कि ये जो मामला हुआ है मछलियों वाला, जी आपको पता है मछली जो है वो साफ पानी में रहती है। ठीक है। अभी हमारा जो रावल डैम है जी हाँ, वहाँ पे किसी बदबख्त ने उनको जहर डाल दी, बड़ी तादाद में मर गई। अच्छा, उससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस लिया था, एक डैम है सिंध का, उस हवाले से मंचर झील, उसके हवाले से फिर वो मामला ये रावल डैम का भी आ गया। पता चला कि जी इनमें जो मंचर झील, रावल डैम या दीगर डैम है, इनमें गंदा पानी छोड़ा जाता है, यानी गंदगी जाती है। तो कैचमेंट एरिया यानी ऊपर जो दरियाई नाले जो हैं पहाड़ों के, उनसे गंदा पानी इधर आता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था कि चूंकि इसमें आबी हयात भी है ना, बिल्कुल मछलियां हैं और कई मतलब कछुए हैं, बिल्कुल, तो उनकी जिंदगी का ख्याल रखा जाए। लेकिन हम बजाते खुद बतौर शहरी भी हम बेहिस लोग हैं, हम परवाह नहीं करते। अब मिसाल के तौर पे चले गंदगी छोड़ रहे हैं, ये पानी आपको पता है पूरा पिंडी को सप्लाई होता है रावल डैम। बिल्कुल इस पे सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सरजंश की थी जो मुतलका इदारे हैं उनकी, लेकिन लोग नहीं बाज आए। अब ये जो बता रहे हैं दरियाए स्वां वाला इशू, जी बहुत बड़ा इशू बताया जी। जमीनों पे कब्जे हुए, वो दरिया इकट्ठा होता गया। लेकिन सोकी साहब आपको मैं ये बताऊं, ये आप की उम्र मुझसे ज्यादा है, बेशक आप अपने यहाँ पे किसी पटवारी से, तहसीलदार से पूछ लें जो रिटायर हो गया, कि जो भी पॉलिसी बनती है ना वो 100 साल को सामने रख के बनती है कि 100 साल में आया, पिछले 100 साल में यहाँ सैलाब आया या नहीं, और कितना आएगा आता है। अब तो महकमा मौसमियात वाले पहले बता देते हैं ना कि बारिश कितनी होगी, क्या होगा, वार्निंग जारी हो जाती है, ठीक है, हवाएं तेज चलेंगी। यार 70 की दहाई में जो यहाँ पे बारिशें हुई तो लोग बताते हैं, बिल्कुल मुझे चंगी तरह याद है कि काग पुल के ऊपर से पानी गुजर गया था और उस वक्त आप देखें ये लैंड ग्रैबर भी नहीं थे और इसका मुंह बहुत खुला था, इसका पार्ट बहुत खुला था दरिया स्वां का, कब्जे भी इस पे नहीं हुए थे, लेकिन पानी जो है वो बहुत कुछ बहा के ले गया था। अब 70 की दहाई के बाद 90 के बाद ये आ गए, लैंड ग्रैबर आ गया, माफिया आ गया, फिर उन्होंने इसके जो है जमीन को कटाव शुरू कर दिया। आप पूरी दुनिया में देखें, पाकिस्तान के ये पंजाब में 5 दरिया, पंजाब इसीलिए कहते हैं ना, जी उनके जो दरिया हैं, जो पेशावर में वाला जो इधर जो अटक के साथ भी लगता है वो दो कदरों का पानी होता है, 2 कदरों का पानी। दरिया हमेशा लोगों की जमीन जो है वो अपने अंदर लेता है, कहते हैं ना कि फलां की जमीन जो है दरिया बिल्कुल। यार ये नौखा कानून आ गया यहाँ पे, इन्होंने फितरत को बदल दिया, दरियाओं की जमीन लैंड ग्रैबर बुर्द हो रही है और कोई बंदा रोकने वाला नहीं है इन जालिमों को, इनका हाथ पकड़ने वाला नहीं। इनमें मेन तो बेनिफिशियरी बैरिया टाउन है, लेकिन इसमें और हाथ लोगों ने साफ कर दिए हैं। मैं कह रहा बैरिया टाउन की देखा देखी लोगों ने फिर महकमे माल को साथ मिलाया, पटवारियों तहसीलदारों को साथ मिला के अन्नी डाल दी, ठीक है,
اور انی جب ڈالی ہے تو اس کے رزلٹ کیا ہے کہ دریائے سواں میں سیلابی پانی آتا تھا، پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہے پورا سال صاف پانی بہتا تھا، بالکل صحیح، اس میں مچھلیاں ہوتی تھیں، ٹھیک ہے، وہ گند کچرا نکل جاتا تھا، اور پیچھے سارا سال گندا رہتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ گٹر کا پانی چھوڑا جاتا ہے۔ پھر اب بارشیں جو ہیں وہ اس لیول پہ نہیں ہو رہی، خاص طور پہ اس سال بھی نہیں ہوئی۔ سندھ میں زیادہ بارشیں ہوئی ہیں، جنوبی پنجاب میں بارشیں ہوئی ہیں جو سیلابی ریلے چڑھے ہیں۔ آپ سوکی صاحب آپ آج دیکھ لیں یا کل دیکھ لیں، یہ مسئلہ اٹھے گا کہ ایک طرف تو ہماری حکومتیں کہتے ہیں کہ جب متاثرین سیلاب آ گیا تو انٹرنیشنل دنیا اندھی تو نہیں ہے، وہ کہیں گے کہ یار پہلے آپ بتاؤ کہ آپ کے محکمہ مال نے آپ کے دریاؤں کی زمین کیوں بیچی، آپ کے پٹواری نے اپنا زمین کیوں بیچا، آپ کے تحصیلدار نے کیوں بیچا، آپ کے ڈی سی نے کیوں بیچا، آپ کے کمشنر نے کیوں بیچا، یہ کس نے مال لیے ہیں؟ یہ مال تو پوچھ ہی نہیں رہتی ان کو۔ میں کہہ رہا ہوں کہ بس کوئی ادھر آپ دیکھیں نا، سپریم کورٹ میں کیس لگا بیریا ٹاؤن کا، سپریم کورٹ میں دیکھیں 460 ارب تو آپ لے رہے ہیں اس سے، اور وہ بھی وہ دے نہیں رہا، چکر بازی ہے بالکل کہ دیکھیں انہوں نے کہا تھا جی ہم دیں گے، نہیں دیا ابھی تک۔ وہ تو چلیں آپ ان سے حالانکہ زیادہ پیسے لینے چاہیے تھے، اتنا مطلب 460 ارب نہ کتنا عرصہ ہو گیا، وہ 460 ارب ادھر لے رہے ہیں نا، تو ادھر اسلام آباد کا حساب بھی لیں، لاہور کا حساب بھی لیں، پشاور والی تو انہوں نے واردات ایسے کیا، لوگوں سے پیسہ اکٹھا کیا، اس کے بعد وہاں پہ کام ٹھپ کر دیا۔ لیکن اسلام آباد کے جو محکمہ جنگلات کی، دریا کی، قبرستانوں کی، ریلوے کی، سرکاری رستوں کی زمینیں جو قبضہ کیا انہوں نے، اس کا بھی حساب لیں، کیوں نہیں؟ اور یہ سوکی صاحب کب ہوگا؟ جب سپریم کورٹ کی نگرانی میں ایک جوڈیشل کمیشن بنے گا، اور وہ جب سپریم کورٹ کا ایک بینچ عمل درآمد سیل بنے گا جو ہر ہفتے ان حرام خوروں سے پوچھے کہ بتاؤ بھئی یہ زمین کس کس نے بیچی ہے، واہ کی قسم، ایسا ایسا چور نکلے گا، ایسا ایسا فراڈی نکلے گا۔ اور یہ دیکھیں بیریا ٹاؤن سے تو آپ نے ریکوری کرنی ہے نا، ذرا ہاتھ ٹائٹ ہوگا، یوں جو گندی مچھلیاں، بالکل کالی بھیڑیاں، آپ کے کالی بھیڑیں جو ہے سامنے آپ کو پھرتی نظر آئیں گی کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے دریاؤں اور ندی نالے بیچ دیے۔ اور سوکی صاحب میں پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ کے اور میرے پروگرام ریکارڈ پہ رہیں گے انشاءاللہ۔ یہ جو دریاؤں اور ندی نالوں پہ قبضہ ہوا ہے نا، یہ بڑے طوفان کی پیش ہے، بالکل یہ بہت بڑا خوفناک ہے۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ دریا لوگوں کی زمینوں پہ قبضے کرتے ہیں، تو یہ دریاؤں کی زمینوں پہ قبضے نہیں ہوتے۔ اور یہ ہمارا جو فلڈ رپورٹ بنی تھی نا، اس میں کہا گیا تھا کہ دریائے سواں کا کھلا رہنا راول پنڈی اسلام آباد کے لیے بہت ضروری ہے، بالکل۔ اور اگر اس کو تنگ کیا گیا تو ایک وقت آئے گا کہ دونوں شہروں میں تباہی آئے گی۔ سر میں گزارش کرنا کہ جڑا تسی دیکھا ہے نا، مطلب وہ جا کے نالے جو کر رہے سانو، مطلب دیوارہ مار رہے ہیں، یہ ٹیکنیکل خرابی ہو رہے سر، جتھے بلڈنگ بننی اور پھر 4-10 منزلہ 5 منزلہ تے اتنے بڑے ہوئے نا، یہ سر ایک اور بڑی ٹیکنیکل گل ہے جہاں کسی پاسے اس پاسے جائے نہیں، کیونکہ مطلب کنسٹرکشن کے کام دے ہمیشہ جی بنیاد ہونی اتنے تک لے کے جانے جتنے جگہ سخت آ جائے۔ یہ ہوں جی نالے نہ دیوار مار کے انہوں نے اتوں پلین کر کے نہ عام اندھے بندے کی پتا کہ ہوں کی ہے تھلے، یہ سال کدے 50 فٹ بھی تھلے جاؤ اس کی بنیاد تک پوری ٹکتی نہیں، یہ ذرا جہا اگر پانی نے جولا لگنا گیا تو یہ نکل جانی مٹی، اڑا نہیں دکھایا نا اتنے پھیر کے اس سیدھا پہ کر دے ادھر دیوار ماری ہوئی نے۔ یہ سر اتنا ڈینجرس کام ہے کہ دنیا بھول جیسی بھی کی ہوا، تھوڑا جا کدے لگا نا کام، یہ ایک مطلب شوقی صاحب میں نے وہاں کھڑے ہو کے کیا کہا ہے، بالکل کہ دریا بدلہ لے گا کہ آپ نے اس کی زمین پہ قبضہ کیا ہے، یہ وہ نہیں ہے کہ جناب یہ چاچا اللہ دیتا نہیں ہے، یہ محمد بخش رحمتہ بھی آنا، بابا رحمتہ نہیں ہے کہ جو ریٹائر ہو کے چلا گیا۔ دریا اپنا قبضہ لے گا، قبضہ کیسے لے گا؟ وہ کہیں جانا لے گا، پھر کہیں جانے لے گا، اور پھر یہ حساب پورا لے گا۔ آپ کی اور میری باتیں لوگ یاد کریں گے کہ یار انہوں نے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ ظلم نہ کریں، لیکن یہ ظلم کرنے والے لوگ جو ہیں جب تک گرفت میں نہیں آئیں گے جی اس وقت۔ بہت شکریہ ہے جی، میرا خیال ہے ناظرین پارٹ 4 میں چلتے ہیں جی۔